हुकूमत का सियाहत से पाबंदी उठाने का फैसला। SOPs के साथ सियाहती मकामात खोल दिए जाएंगे। NCOC इजलास में अहम फैसले। 5% से कम कोरोना शरह वाले अजला में तालीमी इदारे खोल दिए जाएं। आउटडोर शादी की तकरीबात की इजाज़त दे दी। रेस्टोरेंट में आउटडोर डाइनिंग की मशरूत इजाज़त। टेक अवे सर्विस 24 घंटे खुली रहेगी। पार्क्स, सिनेमा, जिम, मज़ारात और इंडोर डाइनिंग बंद रहेगी। हफ्ते में 2 दिन ट्रांसपोर्ट पर पाबंदी रहेगी। बैरून मुल्क से आने वाली 80% परवाज़ों पर पाबंदी में 15 जून तक तौसी। सिविल एविएशन अथॉरिटी ने नया सफरी हिदायतनामा जारी कर दिया। 30% इजाफी परवाज़ों को कार्गो लेकर आने की इजाज़त दी गई। लंदन भागने वालों को जल्द वतन वापस लाएंगे, किसी को NRO नहीं मिलेगा। वजीर आजम इमरान खान का 2 टोक ऐलान। कहा, सारे माफियाज इकट्ठे होकर मुझसे NRO लेने की कोशिश कर रहे हैं, इन्हें कानून के नीचे लाऊंगा। दुम दबाकर लंदन भागने वाले पंजाब के सियासतदान ज्यादा देर नहीं बचेंगे। गरीब के लिए जेल और डाकू के लिए NRO हमारे मुल्क की तबाही का सबब है। वजीर आजम ने पेशावर में सनती वर्कर्स के लिए रिहायशी मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। मोहम्मद डैम के तामीराती काम का जायजा लिया। सहाफियों से गुफ्तगू में बोले, माजी में डैम के बजाय बिजली पैदा करने के महंगे मंसूबे लगे, ये माल बनाने के लिए किया गया। महंगे मंसूबों से बिजली खरीदें या नहीं, अदायगी करना पड़ती है। 2028 तक 10 प्रोजेक्ट मुकम्मल हो जाएंगे। अगले इलेक्शन का नहीं, कौम के मुस्तकबिल का सोचा है। IPPs के साथ मुआहदों को असर नौ देख रहे हैं। नवाज शहबाज के मंसूबों से इमरान खान दिहाड़ी लगा रहे हैं। मोहम्मद डैम मंसूबे के नाम पर कितने डैम फूल्स बनेंगे? हाउसिंग सोसाइटी के नाम पर कार्टेल्स, माफियाज, ATMs के कितने और घर बनेंगे? तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब कहती हैं, शरीफ बरादरान के मंसूबों को इन चोरों ने मुतनाज़ बनाया। रिंग रोड की अरबों की करप्शन के मुजरिम इमरान साहब हैं, उनको मंसूबों के इफ्तिताह से रोक दिया जाए। नाअहल तरीन हुकूमत का तरीन निकल गया तो ये लोग सटपटा गए हैं। मुर्तज़ा वहाब ने हुकूमत पर तंज के तीर बरसा दिए। कहा, मसाइल की असल जड़ इमरान खान है। पार्लिमानी कमेटी के मेंबरान अपने केसेस की खातिर जंग ना लड़ें। आज नई तहकीक के बाद मैं इनका नाम स्कैंडल खान रखना चाहता हूँ। ये हुकूमत इसी तरह चली तो आवाम की मुश्किलात में मजीद इजाफा होगा। जहांगीर तरीन का पंजाब हुकूमत पर इंतकामी कार्रवाइयों का इल्ज़ाम। जहांगीर तरीन ने कहा, इमरान खान ने कहा था इंतकामी कार्रवाई नहीं होगी, मगर पंजाब हुकूमत ने ग्रुप मेंबर्स के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। इंतकामी कार्रवाइयों का मिलकर मुकाबला करेंगे। उम्मीद है अली जफर की रिपोर्ट जल्द मंजर आम पर आएगी। जहांगीर तरीन हम ख्याल ग्रुप का पंजाब असम्बली में आवाज़ उठाने का ऐलान। अलग नशिस्तों पर बैठने का फैसला। वजीर आजम से प्यार से जान ले लो, ब्लैकमेल होकर सर का बाल नहीं देते। फिरदौस आशिक अवान का रद्द अमल। बोली, किसी को टारगेट करना वजीर आला बुज़दार का मिजाज नहीं। किसी को शिकायत है तो वजीर आला हाउस का दरवाज़ा खुला है। हो सकता है लाइलमी में किसी ने तजलील कर दी हो। मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूँ। असद उमर कटवेट। विफाकी वजीर ने कहा, तहरीक इंसाफ इमरान खान थी और रहेगी। इमरान खान आज की गलती पर भी आज ही आवाज़ उठाता है, ये नहीं देखता उससे सियासी फ़ायदा होगा या नुकसान। शाह महमूद कुरैशी ने खबरदार कर दिया, किसी को इमरान खान पर एतमाद नहीं तो उनकी PTI में रहने की गुंजाइश भी नहीं। जहांगीर तरीन ने वाज़ेह कर दिया वो पार्टी के साथ मुत्तहिद हैं। ये मुद्दत ही नहीं, अगली हुकूमत भी PTI की होगी। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी को यकीन। शेख रशीद भी पुरुम्मीद। कहते हैं, जहांगीर तरीन ग्रुप बजट में इमरान खान को वोट देगा। ग्रुप बनते रहते हैं, पार्टी में छोटी मोटी नोक झोंक लगी रहती है। इमरान खान PTI की सफ़ों में भी एतमाद खो चुके। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, PTI की अशराफिया करप्शन की बहती गंगा में हाथ धो रही है। इंकशाफात इमरान खान की खुद साख्ता ईमानदारी की धज्जियां उड़ा चुके हैं। वजीरों को कुर्बानी का बकरा बनाकर करप्शन पर पर्दा नहीं डाला जा सकता। वजीर आजम को हिसाब देना होगा। मरियम नवाज कहती हैं, मुस्लिम लीग नून अपोजिशन में रहकर भी नहीं टूटी। जाबिर हुक्मरान हुकूमत में और एक पेज पर रहकर भी टूट गए। जुल्म सितम कहने वाले टूट गए, जुल्म सितम सहने वाले नहीं टूट सके।
نیب نے کیپٹن ریٹائرڈ سفتر کے خلاف انویسٹیگیشن بند کر دی. لیگی رہنما امیر مقام کے خلاف انکوائری ہوگی. چیئرمین نیب کی زیر صدارت ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس. 3 ریفرنسز اور 9 انکوائریز کی منظوری دے دی گئی. چیئرمین نیب کہتے ہیں بدعنوانی کا خاتمہ اور کرپشن فری پاکستان اولین ترجیح ہے. مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر تحفظات کا اظہار. شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں آر ٹی ایس بیٹھنے سے آنے والی حکومت نے مستقبل ایک اور مشین سے جوڑ لیا. اپوزیشن کو حکومت اور اسپیکر پر کوئی اعتماد نہیں. نیر بخاری کا کہنا ہے حکومت اقدامات آئندہ انتخابات چوری کرنے کی تیاری ہے. کڈنی ہل ریفرنس میں پلاٹس کی غیر قانونی الاٹمنٹ کا کیس. سلیم مانوی والا پر 24 مئی کو فرد جرم عائد کی جائے گی. احتساب عدالت اسلام آباد نے تاریخ مقرر کر دی. سلیم مانوی والا، اعجاز ہارون اور عبدالغنی مجید کی بریت کی اپیل خارج. کرونا وائرس نے مزید 104 زندگیاں نگل لیں. 3256 نئے کیسز رپورٹ. کرونا مثبت آنے کی شرح 7.79% رہی. کراچی کے علاقے کورنگی کی 6 یوسیز میں 1 جون تک اسمارٹ لاک ڈاؤن کا نفاذ. سول اسپتال سکھر میں کرونا مریضوں کے لیے مختص بیڈز بھر گئے. پشاور ایئرپورٹ پر سول ایویشن کے 32 ورکرز کرونا میں مبتلا ہو گئے. خلیجی ممالک سے آنے والے 80 سے زائد مسافروں میں مہلک وبا کی تصدیق ہوئی تھی. یو اے ای حکومت کی سخت شرائط. پی ایس ایل میچز کا انعقاد 50-50 رہ گیا. آج اہم فیصلے کا امکان. پی سی بی اور فرینچائزز کے ورچوئل اجلاس میں شرائط پر بات چیت ہوگی. یو اے ای حکومت نے سخت شرائط رکھی ہیں جنہیں کم وقت میں پورا کرنا ممکن نہیں. دنیا سن لے، فلسطین اکیلا نہیں. مسئلہ فلسطین پر دنیا کو جگانے پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی ترک، سوڈانی اور فلسطینی ہم منصب کے ساتھ نیو یارک روانہ. ARY نیوز سے خصوصی گفتگو میں کہا فلسطینی وزیر خارجہ کے راستے میں رکاوٹیں ڈالی گئیں. فلسطین سے نکلنے کے لیے انہیں کئی گاڑیاں بدلنا پڑی. کندھے سے کندھا ملا کر اقوام متحدہ میں بھرپور آواز اٹھائیں گے. اردن اور مصر سیز فائر کے لیے متحرک ہیں. جب تک رائے عامہ متحرک نہیں ہوگی یہ بدمست ہاتھی آرام سے نہیں بیٹھے گا. فلسطین پر سلامتی کونسل کا چوتھا ہنگامی اجلاس بھی بے نتیجہ ختم. کوئی مشترکہ اعلامیہ جاری نہیں کیا گیا. چین نے امریکہ کو رکاوٹ قرار دے دیا. چینی مندوب نے کہا ایک ملک کے رکاوٹ ڈالنے کی وجہ سے سلامتی کونسل بیان جاری نہیں کر رہی. فلسطینی مندوب نے مایوسی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اقوام متحدہ غزہ کی پٹی پر فلسطینیوں کے لیے امداد کی اپیل کرے. فرانس نے مصر اور اردن کے ساتھ مل کر جنگ بندی کی نئی قرارداد سلامتی کونسل میں جمع کرا دی. سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان کا کہنا ہے ہم پائیدار امن کے راستے کو مزید مشکل بنا رہے ہیں. حتمی حل فلسطینی ریاست کا قیام ہے جس کا دارالحکومت مقبوضہ بیت المقدس ہے. غزہ پر اسرائیل کی وحشیانہ بمباری کا 10واں روز. رہائشی عمارت پر حملے میں نوجوان صحافی سمیت 4 فلسطینی شہید. مجموعی تعداد 220 سے زائد ہو گئی. فضائی حملوں میں 3 مساجد بھی شہید. اسرائیل نے مصر کی جانب سے جنگ بندی کی تجویز مسترد کر دی. اسرائیلی وزیر اعظم کے ہٹ دھرمی برقرار. غزہ میں بمباری جاری رکھنے کا اعلان کر دیا. یورپین پارلیمنٹ کا مشرق وسطی میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ. بھارت میں کرونا کے وار. ایک دن میں ریکارڈ 4,500 سے زائد ہلاکتیں. 2,67,000 نئے کیس رپورٹ. وبا کی دوسری لہر میں 244 ڈاکٹرز بھی جان سے گئے. مریضوں میں بلیک فنگس کی تشخیص بھی تشویشناک حد تک بڑھنے لگی. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ARY نیوز. میں ہوں زارا انصاری. میں ہوں صدف عبدالجبار. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. خبروں کی ڈیٹیل شامل کریں گے اس بریک کے بعد. The world is in your hands with ARY News. Introducing the language selection option in the ARY News app. Download the latest version now for this unique feature, bringing the major spoken languages from across the globe at your fingertips. Karachi, Pakistan International Airlines PIA is on the way. كراتشي إن الخطوط الجوية الباكستانية. Staying updated was never this easy. ARY News, now speaking your language.